बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम अलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। आज हम बात करेंगे इस्लाम की एक अजीम और बहादुर खातून की, जिन्होंने सब्र, हौसले और हक गोई की ऐसी मिसाल कायम की जो क़यामत तक याद रखी जाए। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको इस्लामी मालूमात, खूबसूरत वाक़यात और दीन इस्लाम की बेहतरीन वीडियोज़ सबसे पहले मिलती रहेगी। ये अजीम शख्सियत हज़रत ज़ैनब है। हज़रत ज़ैब का ताल्लुक़ इस पाक घराने से है जिसे हम अहले बैत कहते हैं। उनके वालिद हज़रत अली थे, जो इस्लाम के चौथे खलीफा और शन खुदा कहलाते हैं, और उनकी वालिदा हज़रत फ़ातिमा ज़हरा थीं, जो नबी करीम की सबसे प्यारी बेटी थीं, यानी हज़रत ज़ैनब नबी करीम की नवासी थीं। बचपन और तरबियत। हज़रत ज़ैनब ने ऐसा घर देखा जहां सच्चाई, इबादत, सब्र और अखलाक की तालीम दी जाती थी। उन्होंने अपने नाना हज़रत मोहम्मद के करीब वक्त गुजारा और इस्लाम की बुनियादी तालीमात सीखीं। उनकी परवरिश एक ऐसे माहौल में हुई जहां जुल्म के मुकाबले में डट जाना और हक पर कायम रहना सबसे बड़ी तालीम थी। शादी और ख़ानदान। हज़रत ज़ैनब की शादी हज़रत अब्दुल्लाह बिन जफ़र से हुई। उनकी जिंदगी सादगी, सब्र और खिदमत खुल्क से भरपूर थी। वो एक नेक और बाइखलाक खातून थीं जो दूसरों की मदद करना अपना फ़र्ज समझती थीं। करबला का इम्तिहान। फिर वो वक्त आया जब तारीख का सबसे दर्दनाक वाक़या पेश आया, यानी बैठा करबला। इस वाक़ये में उनके भाई हज़रत इमाम हुसैन ने जुल्म के खिलाफ खड़े होकर अजीम कुर्बानी दी। उनके साथ उनके ख़ानदान के बहुत से अफराद शहीद हुए। हज़रत ज़ैनब ने इस मुश्किल वक्त में सब्र और हौसले की ऐसी मिसाल कायम की कि तारीख़ हैरान रह गई। करबला के बाद किरदार। करबला के बाद हज़रत ज़ैनब ने काफ़िले की क़ियादत की। उन्होंने यतीम बच्चों और ख़वातीन को संभाला और हर मुश्किल में साबित कदम रहे। बाद में वो कूफा और फिर दमिश्क ले जाई गईं, जहां उन्होंने जुल्म के सामने हक की आवाज़ बुलंद की। यजीद के दरबार में उनका खुतबा तारीख का एक ऐसा बाब है जिसने जुल्म के ऐवानों को हिला दिया। आज की इस वीडियो में हम तारीख इस्लाम के इस दर्दनाक और सबक आमोज वाक़ये का जिक्र करेंगे जो बैठा करबला के बाद पेश आया। ये वो वक्त था जब नान करबला में हज़रत इमाम हुसैन और उनके जानसार साथी शहीद हो चुके थे। सूरज गुरूब हो चुका था, मगर अहले बैत के दिलों पर गम की रात छाई हुई थी। ख़ैमों में सिर्फ ख़वातीन, बच्चे और बीमार बच्चे बाकी थे। इनमें सबसे अहम शख्सियत हज़रत इमाम ज़ैन अल-आबिदीन थे, जो शदीद बीमारी की हालत में थे, लेकिन फिर भी सब्र और इस्तिक़ामत की मिसाल बने हुए थे। शहादत के बाद ख़ैमों में एक अफसोसनाक मंजर था। बाज़ रवायात के मुताबिक ख़ैमों को आग लगाई गई और अहले बैत को सख्त आजमाइश से गुजरना पड़ा। बच्चे खौफज़दा थे, ख़वातीन सदमे में थीं, मगर इस सब के दरमियान एक अजीम शख्सियत अपनी हिम्मत और सब्र के साथ सबको संभाल रही थीं, और वो थीं हज़रत ज़ैनब। हज़रत ज़ैनब ने इस नाजुक वक्त में न सिर्फ अपने गम को छुपाया बल्कि पूरे काफ़िले की रहनुमाई भी की। उन्होंने ख़वातीन और बच्चों को हौसला दिया और उन्हें यकीन दिलाया कि ये सब अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान है। करबला के बाद अहले बैत को कैदी बनाया गया। उनके साथ शुहदा के सरों को नेज़ों पर बुलंद किया गया और काफ़िला एक नए सफ़र पर रवाना हुआ। ये सफ़र आसान नहीं था, बल्कि दुख, तकलीफ और सब्र का एक तवील इम्तिहान था। काफ़िले को पहले कूफा की तरफ ले जाया गया। रास्ते में लोग हैरान भी थे और कुछ अफसोस में भी मुब्तला थे, लेकिन अहले बैत खामोश थे। उनके लबों पर ज़िक्र इलाही था और दिलों में सब्र। ये वो लम्हा था जब तारीख ने एक नया बाब लिखना शुरू किया, जुल्म और हक के दरमियान एक वाज़े फ़र्क। जब ये काफ़िला कूफा पहुंचा तो वहां का मंजर इंतहाई अफसोसनाक था। लोग जमा थे, कुछ हैरत में थे और कुछ अपने किए पर पशेमान। वही शहर था जहां पहले खत लिखे गए थे, दावतें दी गई थीं, मगर आज इसी शहर में अहले बैत को कैदी बनाकर लाया गया था। काफ़िले में मौजूद ख़वातीन और बच्चे थके हुए थे। उनके चेहरे गम से भरे हुए थे, मगर उनके हौसले बुलंद थे। इस काफ़िले की क़ियादत हज़रत ज़ैनब कर रही थीं, जो हर लम्हा सब्र और वक़ार का मुज़ाहिरा कर रही थीं।
کوفہ میں حکمران کے سامنے اہل بیت کو پیش کیا گیا۔ اس وقت عبید اللہ بن زیاد کی موجودگی میں سخت ماحول تھا، مگر اہل بیت نے خاموشی اور وقار کے ساتھ اس ظلم کا سامنا کیا۔ اسی دوران حضرت امام زین العابدین نے بھی اپنے خاندان کی طرف سے ایک باوقار انداز اختیار کیا۔ ان کی بیماری کے باوجود ان کی شخصیت میں ایک خاص وقار اور نور جھلک رہا تھا۔ کوفہ کے بعد قافلے کو مزید سخت سفر پر روانہ کیا گیا۔ راستہ طویل تھا، گرمی شدید تھی اور قافلے کے افراد تھکن کا شکار تھے، لیکن حضرت زینب ہر لمحہ حوصلہ دیتی رہیں اور بچوں کو دلاسا دیتی رہیں۔ یہ سفر صرف جسمانی نہیں تھا بلکہ ایک روحانی اور تاریخی امتحان بھی تھا۔ ہر قدم پر صبر، استقامت اور ایمان کا مظاہرہ کیا جا رہا تھا۔ آخرکار یہ قافلہ ایک نئے مقام کی طرف روانہ ہوا، دمشق، جہاں تاریخ کا اگلا بڑا منظر انتظار کر رہا تھا۔ کوفہ کے بعد اہل بیت کا قافلہ سخت سفر سے گزرتا ہوا دمشق پہنچا۔ یہ وہ شہر تھا جہاں یزید بن معاویہ کی حکومت کا مرکز تھا۔ شہر میں داخل ہوتے وقت ایک عجیب منظر تھا۔ ایک طرف شاہی شان و شوکت تھی اور دوسری طرف اہل بیت کا قافلہ جو غم، تھکن اور صبر کی تصویر بنا ہوا تھا۔ قافلے میں بچے خاموش تھے، خواتین صدمے میں تھیں اور بیمار حضرت امام زین العابدین صبر کے ساتھ ہر تکلیف برداشت کر رہے تھے۔ آخرکار وہ لمحہ آیا جب اہل بیت کو یزید کے دربار میں پیش کیا گیا۔ دربار سجا ہوا تھا، لوگ موجود تھے اور ایک ظاہری شان و شوکت کا ماحول تھا، لیکن اس ماحول کے اندر ایک بڑی حقیقت چھپی ہوئی تھی، حق اور باطل کا سامنا۔ اس موقع پر حضرت زینب نے اپنی عظیم شخصیت کا مظاہرہ کیا۔ انہوں نے نہ خوف دکھایا، نہ کمزوری، بلکہ مکمل وقار اور صبر کے ساتھ کھڑی ہوئیں۔ تاریخی روایات کے مطابق حضرت زینب نے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کی اور پھر یزید کی حکومت اور ظلم پر سخت مگر باوقار انداز میں خطاب کیا۔ انہوں نے واضح کیا کہ دنیا کی طاقت عارضی ہے اور اصل فیصلہ اللہ کے ہاں ہوگا۔ دربار میں موجود لوگ حیران رہ گئے کہ ایک قیدی خاتون اتنے اعتماد اور جرأت کے ساتھ کیسے بول رہی ہے۔ یہ وہ لمحہ تھا جس نے دربار کی فضا بدل دی۔ حضرت زینب کا یہ انداز صرف غصہ نہیں تھا بلکہ ایک سچائی کی آواز تھی جو ظلم کے سامنے بلند ہوئی۔ یزید کے دربار میں جب خاموشی چھا گئی تو حضرت زینب نے نہایت جرأت، صبر اور وقار کے ساتھ خطاب فرمایا۔ ان کا انداز نہ خوفزدہ تھا اور نہ کمزور، بلکہ وہ حق کی مضبوط آواز تھی۔ تاریخی روایات کے مطابق انہوں نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی اور پھر یزید کی حکومت کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ دنیا کی طاقت اور حکومت ہمیشہ رہنے والی نہیں۔ اصل اختیار صرف اللہ کے پاس ہے جو ہر چیز کا حساب لینے والا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ اہل بیت کی قربانی کسی کمزوری کی علامت نہیں بلکہ حق کے راستے میں دی گئی عظیم قربانی ہے۔ شہادت ذلت نہیں بلکہ ایک بلند مقام ہے اور ظلم کبھی بھی ہمیشہ قائم نہیں رہتا۔ دربار میں موجود لوگ اس جرأت اور حق گوئی کو سن کر حیران رہ گئے۔ ماحول میں ایک خاموشی چھا گئی اور بہت سے لوگوں کے دلوں میں حقیقت کی روشنی پیدا ہونے لگی۔ اس موقع پر حضرت امام زین العابدین نے بھی مختصر مگر اثر انگیز انداز میں اپنے اہل بیت کا تعارف کرایا اور حق کی وضاحت کی، جس سے دربار کی فضا مزید بدل گئی۔ تاریخ بتاتی ہے کہ اس واقعے کے بعد اہل بیت کو کچھ راحت دی گئی اور بعد میں انہیں مدینہ واپس جانے کی اجازت ملی، لیکن اس پورے واقعے نے تاریخ کا رخ بدل دیا۔ بیٹا اب کاربلا ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ حق ہمیشہ قائم رہتا ہے، چاہے حالات کتنے ہی مشکل کیوں نہ ہوں۔ ظلم وقتی ہوتا ہے لیکن سچائی ہمیشہ زندہ رہتی ہے۔ آج بھی حضرت زینب کا نام صبر، حوصلے، جرأت اور حق گوئی کی علامت کے طور پر لیا جاتا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی حق پر قائم رہنے، ظلم کے سامنے ڈٹ جانے اور اہل بیت رسول سے سچی محبت کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔